नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, आपकी खिदमत में एक नई वीडियो के साथ आपका मेज़बान हाज़िर है। नाज़रीन, मुस्लिम लीग नवाज का रहनुमा अता तारड़, नाज़रीन ये इधर पंजाब में सेनेट में हो या असम्बली में बड़ा गरज था, क्योंकि इस वक्त इनका जबरी जुल्म जो है वो काम कर रहा है। इसी तरह इधर से इसको वो आदत पड़ी हुई थी, ये बलोचिस्तान सेनेट में पहुंच गया और वहां भी इसने अपनी जुबान से बढ़ करना शुरू कर दी। नाज़रीन, कमाल ही कर दिया। बलोचिस्तान के दो बब्बरशेर सेनेटर ने अता तारड़ का वो हशर किया कि अता तारड़ की सेनेट में ही चीखें निकल गई। नाज़रीन, ऐसी वीडियो आपने जिंदगी में पहले कभी नहीं देखी होगी। वीडियो मुलाजा फरमाएं, फिर इस पर मुकम्मल तफसील आपके सामने रखते हैं। बलूचिस्तान को मजाक बनाया है। आपको ये डीएसपी एसपी एसएचओ नहीं हो कि आप इस तरह का गैर जिम्मेवार स्टेटमेंट देते हो। हम आईजी को अभी कॉल करते हैं सर, और अभी इसका नोटिस जारी करते हुए कुचलाक के वाकये के हवाले से इनको मुतमिन करना मेरी जिम्मेदारी है जी। आप पहले स्टडी तो कर ले, कम से कम आपको कुचलाक का पता है कहाँ पे कुचलाक? आपने कुचलाक देखा नहीं है। आपको हमारे बलूचिस्तान के ऑफिसर्स का पता है कि आपका हर डीसी वहाँ एक रिटायर्ड कैप्टन और मेजर लगा हुआ है। पंजाब के सारे अफसरान आपने उठा के लाए, हमारे बलूचिस्तान पे इंप्लीमेंट करवाएं। लाते तो आप सारे पंजाब से हमारे ऊपर उनको मुसल्लत करते, और आपके चैम्बर में आके ब्रॉडकास्टिंग के चैम्बर से हम आईजी को फोन करेंगे। क्यों करेंगे? इंटीरियर मिनिस्टर को बुला ले। आप इंटीरियर मिनिस्टर हो, आपको ये डीएसपी एसपी एसएचओ नहीं हो कि आप इस तरह का गैर जिम्मेवार स्टेटमेंट देते हो। अफसोस से कहना पड़ता है मिस्टर चेयरमैन, बलूचिस्तान को मजाक बनाया है। बलूचिस्तान को अब जैसे दुखी का वाकया था, इससे पहले पशीन का वाकया था, इससे पहले बलूच बेल्ट को आप उठा लो मिस्टर चेयरमैन, कभी भी उसको सीरियस लिया ही नहीं गया है। इसी तरह की जो है ना तकरीरें हो जाती हैं कि नेशनल एक्शन प्लान है तो ये है, तो ये सूबे का काम है। ये सूबे का काम है, बिल्कुल है, लेकिन मरकज का भी है। मरकज अपने आप को नहीं छोड़ा पाती है कि मैं ऐसे निकल जाऊंगा। मिस्टर चेयरमैन, इसको हमें सीरियस लेना होगा, इसको हमने सीरियस देखना होगा। मुझे तो आज पता चला है, मैं तो कह रहा था कि मैं ट्रेजरी बेंचेस में हूं, लेकिन मुझे आज पता चला कि मैं अपोजिशन में गिना जा रहा हूं। बहुत खुशी की बात है। हम तो इंतहाई रिस्पेक्ट के साथ आपके साथ आ रहे थे। हमने कहा कि हम तो आपके एहतियाती हैं, चलो ठीक है, आप हमें सुनते भी नहीं हो, आपने जो इज्जत देनी होती है आप वो देते भी नहीं हो, लेकिन फिर भी हमने कहा कि नहीं, एहतियात है हमारा, हुकूमत है, मुल्क है, हमने साथ चलना है। जो अच्छे डिसीजन है उसमें हमने हमेशा आपका साथ दिया है। आप मुझे बताएं कि कहां पे हम पीछे आपके साथ रहे हैं। लेकिन अफसोस के साथ ये कहना पड़ रहा है, यह रवैया देख के चेयरमैन साहब इंतहाई अफसोस हुआ, बहुत ही अफसोस हुआ, दिल दुखा इस बात से कि अभी तक इनको ये पता नहीं है कि हम ट्रेजरी में हैं या अपोजिशन में है। तो यह रवैया अगर मैं देख लूं तो मैं क्या अखज़ करूंगा मिस्टर चेयरमैन। बलूचिस्तान इस वक्त आग में जल रहा है। बाकी अगर मैं बात करूंगा, पंजाब मेरा घर है, मेरे भाई है वहां पे, मेरे ही जो है ना अजीज वहां पे रहते हैं, मेरे ही करीब रहते हैं, आप मेरे भाई हो। लेकिन अगर आप ओवरऑल पंजाब का सिचुएशन बलूचिस्तान के साथ रखते हो तो इसमें मैं आपकी मुखालफत करूंगा, बिल्कुल मैं आपकी मुखालफत करूंगा। बलूचिस्तान को आप इंटीरियर आके देख लें कि इंसान और जानवर एक जगह से पानी पीते हैं, क्या इस पे आपको अफसोस नहीं होता? उसके पास चप्पल नहीं है पहनने के लिए मिस्टर चेयरमैन। सिर्फ कोयटा तो नहीं है कि मैं कोयटा की बात रखूंगा, आप इंटीरियर पूरा जो उठा ले, बॉर्डर की बात आपने की है, मैं बिल्कुल आपके साथ मान लेता हूं, लेकिन एक बात करूंगा, आपने लाखों घरानों को बेरोजगार बना दिया। यह बात आप नोट कर ले, आप सुन ले मेरा। आपने जो रोजगार उनसे छीना है, ये फिर आपको बता रहा हूं, ये एक एटम बम है, जब भी फटेगा फिर आप इसको जो है ना फेस करोगे, मेरी बात याद रखना। क्योंकि आप उनके बच्चों के मुंह से नवाला छीन रहे हो मिस्टर चेयरमैन। वहां पे हजारों लाखों घरानों का मैशियत का मसला था, अब वो किधर जाएंगे आपको भी पता है, मुझे भी पता है। वो किस टोले में घुसेंगे, किसके पास जाएंगे, आप मुझसे बखूबी जानते हो मिस्टर चेयरमैन। या तो फिर मैं जानबूझ करके ये इकदाम करवा रहा हूं, या तो फिर मैं जानबूझ करके इकदाम करवा रहा हूं कि हालात और जो है ना बिगड़ते जाए। खुदा रहा मैं फिर बार बार कहता हूं कि आए मिलके बैठ के जो है ना इन मसलों पे हम बात करें, डिबेट करें। तमाम पार्टियां जो है ना एक दूसरे के लिए मोहतरम है, कोई किसी से जो है ना छोटा नहीं है मिस्टर चेयरमैन। यहाँ पे जितने बैठे हुए हैं सबकी खद है, शख्सियत है, पार्टियां है, इज्जत है, वकार है तमाम पार्टियों की। लेकिन इतना भी ना करें कि आपको अभी तक ये पता ना हो कि मैं अपोजिशन में हूँ या ट्रेजरी बेंचेस में हूँ मिस्टर चेयरमैन। बलूचिस्तान के हवाले से मैं एक बार फिर कहूँगा कि इसको आप सीरियस ले लें मिस्टर चेयरमैन। कुचलाक वाला वाकया मैंने रखा है, उस पर तो मुझे कोई जवाब भी नहीं मिला। मैंने आपसे रिक्वेस्ट किया कि इसको आप इंटीरियर में भिजवा दें मिस्टर चेयरमैन। इस तरह के वाकयात जो भी है मिस्टर चेयरमैन, फ्लड में जो नुकसानात हुए, आपने फ्लड के हवाले से बलूचिस्तान के साथ क्या किया? इस वक्त जो बलूचिस्तान जिस हालात से है, आपने फ्लड के हवाले से बलूचिस्तान के साथ क्या किया? आप
آپ نے تو یہ بلوچستان میں آ کے کہا کہ آپ کے آفیسر جو ہے وہ نائل ہے، میں آپ کو باہر سے لا کے آفیسرز دوں گا. یہ کہنا وہاں پہ میرے خیال سے مسٹر چیئرمین تذلیل والی باتیں ہیں. یہ تذلیل والی بات ہے مسٹر چیئرمین. میری گزارش یہ ہوگی، منظور کاکڑ صاحب نے جو ایک پرٹیکولر واقعے کا ذکر کیا، یہ کمیٹی میں آپ بھیجیں گے، جائے گا، کمیٹی کی میٹنگ ہوگی. اگر یہ مناسب سمجھیں اور اگری کریں، یہ میرے پاس اگر چیمبر میں تشریف لے آئیں، آئی جی کو ہم کال کرتے ہیں اور اس واقعے کو ابھی اس کا نوٹس لیتے ہیں اور آئی جی کو کہتے ہیں چاہیے صبائی معاملہ ہے. دیکھیے، بطور حکومت کے ایک وزیر کے میری یہ کوشش تھی کہ پی ٹی آئی کے ممبران بھی بیٹھے ہیں، ایک اجتماعی بات کی جائے کہ بگاڑ کی پیدا ہوا. مگر میں ابھی چیمبر میں میرے پاس آ جائیں، اگر چیمبر میں نہیں آپ کے آفس آ جائیں، ڈپٹی چیئرمین کے دفتر آ جائیں، ہم آئی جی کو ابھی کال کرتے ہیں سر، اور ابھی اس کا نوٹس جاری کرتے ہوئے کچھ لاکھ کے واقعے کے حوالے سے ان کو مطمئن کرنا میری ذمہ داری ہے جی. اگر یہ اگری کرتے ہیں تو ابھی اس معاملے کو بھی حل کر لیتے ہیں. عمر فاروق. صرف یہ منسٹر صاحب سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ وہ انفارمیشن براڈ کاسٹنگ کے منسٹر ہیں، مسئلہ یہاں پہ انٹیریئر کا چل رہا ہے. پچھلی بار بھی انٹیریئر منسٹر یہاں پہ 2 منٹ آ کے اپنی بات کر کے یہاں سے چلے گئے، ہمارا سنتے ہی نہیں. اور ان کا جواب اگر آپ دے رہے ہیں تو پھر آپ پہلے اسٹڈی تو کر لیں. کم سے کم آپ کو کچھ لاکھ کا پتہ ہے کہاں پہ کچھ لاکھ؟ آپ نے کچھ لاکھ دیکھا نہیں ہے. آپ کو ہمارے بلوچستان کے آفیسرز کا پتہ ہے کہ آپ کا ہر ڈی سی وہاں ایک ریٹائرڈ کیپٹن اور میجر لگا ہوا ہے. پنجاب کے سارے افسران آپ نے اٹھا کے لائے ہمارے بلوچستان پہ امپلیمنٹ کروائیں. تو آپ ہمارے آفیسرز کو چھوڑ دو، لوکل آفیسر کو. ان کو لوکل ایریاز کا پتہ ہے، ان کو لوکل لوگوں کا پتہ ہے. لاتے تو آپ سارے پنجاب سے ہمارے اوپر ان کو مسلط کرتے، اور آپ کے چیمبر میں آ کے براڈ کاسٹنگ کے چیمبر سے ہم آئی جی کو فون کریں گے. کیوں کریں گے؟ انٹیریئر منسٹر کو بلا لیں. یا سینٹ اس قائل یا لائق نہیں ہے کہ یہاں پہ انٹیریئر منسٹر کو بلا نہیں سکتے ہم؟ اس پہ یہ کریں گے. کس کی منسٹری کی؟ آپ مجھے یہ بتائیں کہ براڈ کاسٹنگ میں جب پنجاب میں اس نے دھمکی دی کلم کلا میڈیا کے پرسنز کو، آپ نے کیا کیا؟ آپ نے کیا اس کا کچھ؟ آپ نے اس پہ کوئی ایکشن لیے؟ کیسی بات چل رہی ہے سر؟ ناظرین آپ نے ویڈیو ملاحظہ فرمائی ہے. ناظرین مسلم لیگ نواز کا یہ بڑا رائٹ ہینڈ ہے اور اس کا صرف یہ کام ہے اپنی پارٹی کی طرفداری کرنی اور اپنی پارٹی کی چاپلوسی کرنی. اس وقت جو پنجاب میں جبری ظلم چل رہا ہے ناظرین، رانا ثناء اللہ، یہ عطا تارڑ، مسلم لیگ نواز کے جتنے بھی رہنما ہیں ان کا صرف یہ کام ہے ہر وقت شیطانی کام کرتے رہنا، جبری ظلم کو مزید بڑھاتے رہنا. ناظرین اسی طرح اس کو عادت پڑی ہوتی ہے پنجاب کی، جس طرح میں ادھر بڑبڑ کرتا ہوں یا جو میں پی ٹی آئی پر ظلم کر رہا ہوں، وہی عادت لے کر یہ بلوچستان سینٹ میں چلا گیا. اور ادھر ناظرین دیکھیں اس نے تھوڑا سا ہی بڑکنا شروع کیا، جس پر سینیٹر نے اس کو تون کے رکھ دیا. ناظرین انہوں نے اس کو حقیقی آنا دکھایا کہ تمہیں کیا پتا ہے کہ ادھر ہمارا سسٹم کیا ہے، بلوچستان میں ہو کیا رہا ہے، تم ادھر پنجاب سے آ کر ہمیں بھاشن مت دو. ناظرین مسلم لیگ نواز والوں نے اس ملک کا ستیہ ناش کر دیا اور چاہتے ہیں اس وقت ہم نے پورے پاکستان کو اپنے قبضے میں لے لینا ہے اور ہم نے ہمیشہ اپنی پوری زندگی بھر اس قوم پر مسلط رہنا ہے. لیکن ناظرین میں آج بلوچستان کے ان 2 سینیٹر کی جرأت کو سلام پیش کرتا ہوں جنہوں نے اس عطا تارڑ، اس ڈی ٹونک بندر کو حقیقی آنا دکھایا. ناظرین آپ نے ویڈیو ملاحظہ فرمائی اس ویڈیو کے بارے میں اور خصوصاً ان 2 ببر شہروں کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ کمنٹ سیکشن میں قیمتی رائے دیجیے اور اگلی ویڈیو تک اپنے میزبان کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.